बिस्मिल्लाह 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 रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस आयत का तज़किरा मैं यहाँ पर करूँगा ना, इसका मैं आमल हूँ। बड़ी मैंने इस पर पढ़ाई की है अल्लाह के फजल और करम से। और जब मेरे उस्ताद ने मुझे इसका इज़न दिया ना, हुद्दा, ये 1998 की बात है, 1998 है जी, 26 साल पहले तो मिन्नत करके मुझे मिला ये हुद्दा। तो जब मुझे ये इसका इजाज़तनामा मिला ना, ठीक है आप इसके अमल बन सकते हो, और मुझे महीनों महीनों बहुत साल के करीब इस पर चला करना पड़ा। तो मेरे उस्ताद ने मुझे जब ये इजाज़त दी ना, तो कहा कि बेटा एक बात याद रखना, दौलत तेरे पास टक्करें मार के आई। और फिर मैं इस बात का गवाह हूं कि अल्लाह ने मुझे बड़ा इसके बाद नवाजा, बड़ा। तो अल्लाह ने मुझे बड़ा नवाजा। अच्छा जी, अब देख लें, ये 1998 की बात है, 2001 तक यानी आज से 22 साल 23 साल पहले तक मुझे अल्लाह ने बहुत नवाज दिया। अब एक प्रॉपर्टी मैंने ली 10 लाख रुपए की, ठीक है जी, तो टोटल 2013 में उसका रेट 80 लाख रुपए तक चला गया, ठीक। लेकिन मैं कैसे चला गया वो बताता हूँ। मेरी प्रॉपर्टी को मैंने सेल करना था और बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें मुझे मिल रही थी। तो मैंने अब एक दो बंदों से बात की, कोई 30 लाख रुपए दे, कोई 35 दे। एक अपना ज़ाती अंकल मेरा कहने लगा 45 से ऊपर ये नहीं जाएगी। तो मैंने ये आयत जिसका मैं अमल था, ये मैंने पढ़ने की देर थी, यानी कि ज़ाहिर है ये इतना होता है, ये पढ़ा तो छू हो गया। कुछ दिन तो बंदा अमल करता है ना, कुछ हफ्ते कुछ महीने। यकीन करें कि अगले तकरीबन 4-5 महीने के अंदर जो 45 लाख से ऊपर कोई नहीं देता था, 73 लाख रुपए में गई है जी। कितना फर्क है सोचो, 28 लाख रुपए यार। खुद उस वक्त जब ये मैं वाकया आपको बयान कर रहा हूँ, टोटल 35-40 हज़ार रुपये तोला सोना था, इस वक्त 3 लाख के करीब जा रहा है, 2.25 लाख रुपये। तो गौर करो कितना अल्लाह ने मुझे नवाजा है जी। तो ये वही अमल आपको बताने लगा हूँ, लेकिन एक शर्त है इसमें जो मैं आपको पहले बता दूं। ये वजीफा करके आप इतने अमीर हो जाओगे कि लोग, अच्छा लोग, पहले जब मेरे पास 1998 के बाद मैं बड़ा तकलीफ में था, कभी रेड़ियाँ लगाता, कभी छावड़ियाँ लगाता। हालांकि हमको गरीब लोग नहीं थे, मेरे जो वालिद दादा थे करोड़ों की जायदादों के मालिक थे, लेकिन मेरे वालिद साहब की सख्ती की वजह से मुझे बड़े काम करने पड़े। लेकिन जब ये मैं इसका अमल हुआ ना इस आयत का, तो अल्लाह ने अपना दिया जिसका मैं खुद सरदार था, अपना कारोबार, अपनी दुकान, अपना मकान, हर चीज़। तो देखें जब मैं तंग दस्त था ना, तो कोई यानी किसी को कहो ना अस्सलाम वालेकुम, इस दूध के वालेकुम सलाम करके परे हो जाता। अब लोग हाथ चूमते हैं, मैं आपको गारंटी देता हूँ। यहाँ पर मैं बाहर निकल जाऊँ ना, तो दुनिया ज़्यादा वैसे ही मुझे जानती है। तो मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं। मैं वैसे बहुत ज़्यादा लोगों में नहीं जाता, लेकिन बहर वक्त वक्त की बात है। तो आपको मैं अमल बताता हूँ। शर्त यह है कि जो बंदा वीडियो पूरी देखेगा ना, उसको अमल की इजाज़त है। जो मेरी किसी बात से बोर होकर आगे करेगा ना, उसको इजाज़त ही ख़त्म हो गई है। फिर जो मर्जी करे, कुरान पढ़ने का स्वाब तो उसको मिलेगा, अजर भी मिलेगा। और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह उसका वजीफ़ा भी कामयाब करे। मेरी कोई दुश्मनी तो नहीं है उससे। हाँ, ये जिद बन जाती है ना कि यार मैनू तो पूरा सुन लवया करो ना यार, कम अज कम यार 5-7 मिनट दी 10 मिनट दी अगर मेरी कोई गल तुम ना सुनोगे तो मेरा दसिया वजीफा किस ना करोगे। एक लाइक भी करें, और अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, कमेंट ज़रूर किया करें ताकि हमारे और आपके राब्ते बने रहें और आपको इजाज़त भी हो जाए। लो जी, कुरान की एक आयत है, एक तो आयत नहीं है, एक सूरत है। क्या है? सूरह इखलास। कुल हो ये इसका मैं अमल नहीं हूँ, ये मैं आपको एक ऐसा राज देने लगा हूँ कि इसकी बरकत से बड़े बड़े उजड़े घर बस के। मैं अपना ही मिसाल देता हूँ कि मेरा एक वजीफ़ा है शादी के मतलब, लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, आपको लग पता जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो मैं आपको जो अमल बताना चाहता हूँ वो ये है कि जो बंदा भी सूरह इखलास
ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لے، نہیں اتنا پڑھ سکتا تو 50 بار پڑھ لے، 33 مرتبہ کم از کم کل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ لے۔ اس کے جو کام ہے نا آسان ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سورہ اخلاص تعارف ہے میرے رب کا، یہ میرے رب کا انٹرویو ہے جی۔ کل کہہ دو، کل ہو واللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ یعنی کہ بات کرنے کا مطلب ہے 33 مرتبہ پڑھ لیں، آپ کی ہر کام میں خلاصی، یعنی کہ نرمی آنی شروع ہو جائے گی آپ کی ہر کام میں، اللہ جلدی جلدی آپ کے کام کروائے گا۔ اور دوسرا جو وظیفہ آیت ہے جس کا میں عمل ہوں، وہ سورہ الاعراف کی آیت ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ جو بندہ اس آیت کو چند دن پڑھ کے دیکھ لے جی، 51 مرتبہ، 51 باری، 51 ٹائم جو بندہ ہر نماز کے بعد پڑھے گا اور کم از کم 40 دن یہ عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو، میں یہ جو تھمبنیل پر میں نے لکھا ہے مجھے 73 لاکھ روپے کی ضرورت تھی، اب یہ نہیں ہے کہ آپ کو بھی 73 لاکھ ملے گا، کیا پتہ آپ کو 73 کروڑ مل جائے۔ یعنی جو ضرورت تھی نا وہ اللہ نے پوری کی۔ 28 لاکھ روپے یار بلا ہوتی ہے جو مجھے فالتو مل گیا، 28,000 نہیں ہے نا، 2800 نہیں ہے نا، 28 لاکھ روپے۔ تو جو بندہ سورہ الاعراف کی آیت وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ کو 51 مرتبہ، 51 ٹائم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 5 اور 1، 5 اور 1 تو 6 ہوتے ہیں، لیکن یہ جوڑواں پڑھ رہا ہوں میں، یعنی 51 باری پڑھے گا۔ پنجابی میں بھی بتا دوں، ہر نماز کے بعد کم از کم 40 دن۔ ہاں، خواتین اپنی مجبوری کے ایام میں وہ دن بعد میں شمار کریں، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ایک تو سورہ اخلاص بھی 33 بار پڑھتے رہے نماز کے بعد، اس کے جتنے بند کام ہیں نا رب کھولے گا جی۔ مجھے 73 ملا نا، کیا پتہ آپ کو 10 لاکھ مل جائے، یعنی ضرورت ہوگی، لوڑ دی تھوڑ نہیں ہوئے گی، کیا پتہ آپ کو 73 کروڑ اللہ دے دے، یہ تو ضرورت کی بات ہے نا، جتنی ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ لوگ آپ کے ہاتھ چوما کریں گے کہ بھیا تو کون ہے، ہمیں بھی بتا رہا یار تو نے ایسا کیا ٹرک لگایا کہ تیرا کاروبار آسمانوں پر پہنچ چکا ہے جی۔ تو عمل کریں، دیکھیں اللہ سے مانگنے والا بندہ مایوس نہیں ہوتا، یاد رکھنا میری بات۔ تو یہ عمل کی اجازت ہے، جو پوری ویڈیو دیکھے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ہر حاجت اللہ پوری کرے گا۔ جب میرے استاد نے مجھے عمل بتایا تھا نا، اس نے کہا تھا کہ عمران تو تیار ہو جا، تیرے پاس رش نہیں ٹوٹنے۔ ہزاروں لوگ مجھے اب اس وقت دیکھ رہے ہیں، اب اس بات کو 26 سال ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ دینے والا ہے نا، بہت شکریہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ بھی یہ عمل کریں گے۔ 51 بار سورہ الاعراف کی یہ آیت پڑھیں، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ اور سورہ اخلاص کبھی رہ بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن نمازوں کے بعد 33 بار پڑھ لیا کریں۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ یاد رکھیں کہ جو یہ بہت پڑھتا ہے اللہ بھی اس سے پیار کرتا ہے، یہ حدیث میں ہے، ٹھیک ہے، یہ حدیث میں ہے کہ جو سورہ اخلاص سے پیار اگر تو کرتا ہے نا، حضور نے ایک صحابی کو کہا، فرمایا کہ تجھے سورہ اخلاص سے پیار ہے اس وجہ سے کہ یہ اللہ کا تعارف ہے، اللہ کی توحید ہے، تو اللہ تجھ سے بھی پیار کرتا ہے جی۔ امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بہت فائدہ اٹھاؤ گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔